बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 3 दिसंबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से सबसे बेहतर वो है जो अपने अहलो अयाल के लिए बेहतर हो, और मैं अपने अहलो अयाल के लिए तुम में सबसे बेहतर हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और हदीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद को दोबारा से ख़बरदार कर दिया है कि होटल करंतना या आइसोलेशन जो घरों में की जाती है, इसकी खिलाफ वर्जी पर जो भी कोई शख्स गिरफ़्तार हुआ तो उसे 2 साल की कैद और 2 लाख रियाल जुर्माने कर दिए जाएंगे। दोनों में से कोई एक सज़ा या दोनों सज़ाएँ जो भी अदालत फ़ैसला करेगी वो सादिर हो जाएंगी। मज़ीद सऊदी महकमा अमन आमा यानी सिक्योरिटी इदारों की जानिब से ख़बरदार करते हुए बयान जारी हुआ है कि जो शख्स भी आइसोलेशन की हदायत या होटल करंटाइन की पाबंदी की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब पाया गया, उसे सज़ाएँ देने में देर नहीं की जाएगी और दोनों सज़ाएँ बैक वक्त भी दी जा सकती हैं। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों का मज़ीद कहना है कि हाउस आइसोलेशन या होटल करंटीना की खिलाफ वर्जी अगर कोई भी शख्स दूसरी बार दोहराएगा तो सज़ा डबल कर दी जाएगी, और खिलाफ वर्जी करने वाले गैर मुल्की होने की सूरत में इसे सज़ा और जुर्माना कंप्लीट करने के बाद सऊदी अरब से हमेशा के लिए डिपोर्ट किया जाएगा। किसी भी वर्क वीज़े पर वो सऊदी अरब में नहीं आ सकता है। वाज़ेह रहे, 1 दिसंबर से पाकिस्तान समेत 6 ममालिक से बराह रास्त मुसाफिरों के ममलिकत आने पर पाबंदी ख़त्म कर दी गई है। ताहम वहाँ से आने वालों को ममलिकत पहुँचने के बाद 5 दिन का होटल करंटाइन करना होगा। करंटाइन की पाबंदी ना करने वाले हर शख्स के लिए ये जुर्माने और सज़ाएँ मुकर्रर की गई हैं। गैर मुल्की अफराद अक्सर सवाल करते थे कि वो घरों में करंटाइन कर लें या कुछ और कर लें, तो याद रखें सिक्योरिटी इदारे इस पर बहुत सख्ती कर रहे हैं। गैर मुल्की अफराद किसी भी सूरत में होटल से बाहर ना जाएं और जो कवानीन सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने मुकर्रर किए हैं उन पर मुकम्मल अमल कराएं। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद अपनी फैमिलीज़ को भी बुला रहे हैं और इस बारे में उनका अक्सर सवाल होता था कि फ़ैमिली करंटाइन होटल में कैसे करेगी, बच्चे भी छोटे हैं। तो याद रखें, ये तमाम चीज़ें अब होटल के लिहाज से ही आप तमाम लोगों को एडजस्ट करना है। अगर फैमिली के मेम्बरान भी कोई खिलाफ वर्जी करेंगे तो उसका जुर्माना और उसकी सज़ा उनको बुलाने वाले को करनी पड़ सकती है। लिहाजा बहुत एहतियात करें, किसी भी लेवल पर कोई लापरवाही ना करें तो बेहतर है, वरना सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों की जानिब से जो ऐलान किया गया है इस पर गैर मुल्की अफराद को कड़ी सज़ाएँ मिल सकती हैं और उसके बाद वो डिपोर्ट हो जाएंगे। किसी भी सूरत में लापरवाही ना बरतें। कवानीन का एहतराम करना तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद पर लाजम है। सऊदी वज़ारत दाखिला ने ऐलान किया है कि एक पाकिस्तानी शहरी को अपने ही हम वतन के कत्ल के इल्ज़ाम साबित होने पर जुमेरात के रोज़ रियाद में मौत की सज़ा सुनाई गई, जिस पर अमल दरामद भी कर दिया गया है। सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि पाकिस्तानी शहरी सैयद यासिर अली ने अपने ही हम वतन अब्दुर्रहमान मोहम्मद अब्बास को छुरी के ताबड़तोड़ हमले करके जाँ बहक कर दिया था। सऊदी वज़ारत दाखिला ने बयान में कहा कि सैयद यासिर अली वारदात करके फ़रार हो गया था, जिसे पुलिस ने तलाश करके गिरफ़्तार किया। फौजदारी अदालत में केस पेश किया गया। अदालत ने कत्ल का इल्ज़ाम साबित हो जाने पर इसे जान के बदले जान के इस्लामी कानून के मुताबिक मौत की सज़ा सुनाई थी। अपील कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी फौजदारी अदालत के इब्तदाई फ़ैसले को बरकरार रखा, जबकि आखिर में ऐवान
شاہی نے بھی عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کا فرمان جاری کیا تھا، جسے جمعرات کو ریاض شہر میں نافذ کر دیا گیا ہے۔ سزائے موت دے دی گئی ہے۔ سعودی وزارت صحت کے سیکرٹری عبداللہ العسیری کی جانب سے ایک اہم اعلان ہوا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ اومیکرون ویریئنٹ کرونا کے دیگر ویریئنٹ جیسا ہی ہے۔ اس سے وبا کی صورتحال میں غیر معمولی تبدیلی نہیں ہوگی۔ ایک اہم بیان، تسلی بخش بیان سعودی وزارت صحت کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا ہے، جس میں کووڈ-19 سے متاثرین کے علاج میں جو فارمولے استعمال کیے جا رہے ہیں وہی اومیکرون اور اس جیسے دیگر وائرس کی دیگر شکلوں سے متاثرین کے لیے کارگر ثابت ہوں گے۔ سعودی سیکرٹری صحت کی جانب سے کہا گیا کہ اومیکرون کے حوالے سے خوف و ہراس کی لہر جلد ختم ہو جائے گی۔ اگر اس کی لہر نے زور بھی پکڑا تب بھی کرونا وبا کو اپنی موجودہ ڈگر سے نہیں ہٹا سکے گا۔ ڈاکٹر عسیری نے مزید کہا کہ کووڈ-19 کے اہم دوا اومیکرون سے متاثرین کے لیے بھی مؤثر ثابت ہوگی، لہٰذا اس سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ احتیاطی تدابیر پر عمل کیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ ریاض پولیس کی جانب سے اہم اطلاعات شیئر کی گئی ہیں کہ دارالحکومت میں اسلحے کے زور پر گاڑیاں چھیننے والے 5 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ ملزمان گاڑیاں غیر ملکی ورکرز کو لوٹنے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ سعودی عرب کے اہم ذرائع ابلاغ کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ مختلف شکایات ملنے پر پولیس نے اسپیشل ٹیم تشکیل دی تھی، جسے لوٹ مار کرنے والوں کی شناخت کے لیے اور انہیں گرفتار کرنے کا ٹاسک دیا گیا تھا۔ سعودی وزارت داخلہ نے مزید کہا کہ گاڑیاں چھیننے اور ورکر سے نقدی قیمتی سامان لوٹنے والوں کی شناخت کر کے انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گروہ 5 افراد پر مشتمل ہے جو سعودی شہری ہیں۔ ان کے قبضے سے ممنوعہ اشیاء اور لوٹ مار میں استعمال ہونے والے 4 ہتھیار بھی پکڑے گئے ہیں۔ وزارت داخلہ نے توجہ دلائی کہ لوٹ مار کرنے والوں نے واردات کے بعد گاڑیوں کو نظر آتش کر دیتے تھے، گاڑیوں سے غیر ملکی ورکرز کے گھروں میں چوریاں بھی کرتے تھے۔ 5 کو گرفتار کر کے ابتدائی قانونی کارروائی کر کے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیا گیا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کو اس بات کا یقین دلایا ہے، چاہے غیر ملکی مجرم ہو یا سعودی شہری، قوانین کے مطابق ان سے سختی سے نپٹا جائے گا۔ سیکیورٹی اداروں کی اولین ذمہ داری ملک میں امن و امان قائم کرنا اور لوگوں کو سیکیورٹی فراہم کرنا ہے، جس پر سیکیورٹی ادارے مکمل 24 گھنٹے اپنی ذمہ داری کے لیے پابند ہیں۔ سعودی وزارت تعلیم کی جانب سے تمام اسکولز کے بارے میں نئی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ مملکت میں کرونا کے نئے ویریئنٹ اومیکرون کے پہلے کیس کے سامنے آنے کے بعد تمام طلباء اور طالبات کے لیے اہم احکامات جاری ہوئے ہیں، جس میں احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ سعودی وزارت تعلیم نے اہم پیغام جاری کیا کہ تمام طلباء اور طالبات حفاظتی تدابیر کی پابندی کریں تاکہ کرونا وائرس کی نئی شکلوں کے خطرے سے محفوظ رہا جا سکے۔ وزارت کا مزید کہنا تھا کہ ابھی تک نئے وائرس کے خطرات کے حوالے سے مکمل معلومات حاصل نہیں ہو سکی ہیں اور اس سلسلے میں میڈیکل رپورٹس کا ابھی آنا باقی ہے اور اس بارے میں تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ وزارت تعلیم نے تمام اسٹوڈنٹس کو مشورہ دیا ہے کہ وہ ماسک کا استعمال لازمی کریں، ویکسین کی دونوں خوراکیں لگوائیں، دوسری خوراک کے 6 ماہ بعد بوسٹر ڈوز کے لیے مدافعتی نظام کو مضبوط کرنے کے لیے بوسٹر ڈوز لازمی حاصل کریں۔